हमारे साथ मौजूद हैं साकिब अज़हर, यंग एंटरप्रेन्योर हैं एंड सेकेंडली इसी इनेबलर्स के वो सीईओ भी हैं, उनको हम खुशामदीद कहेंगे। थैंक यू वेरी मच साकिब साहब, बहुत शुक्रिया। बड़ा आपका पॉपुलर इवेंट है और इसमें बड़े यंगस्टर्स को डेफिनेटली मौका मिलता है। हमें से इस बार इवेंट का एक ओवरव्यू दें, क्या होने जा रहा है 6 सितंबर को? वेल एक्चुअली पाकिस्तान में जो प्रॉब्लम यह है कि बहुत सारे लोगों के पास आइडियाज़ हैं, बहुत सारे लोग एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं। असल में एंटरप्रेन्योर की डेफिनेशन ही यही है कि कोई प्रॉब्लम को रिजॉल्व करना और एक आइडिया को लेकर एग्जीक्यूट करना और फिर उसको स्केल करना, दैट्स हाउ इट वर्क्स। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई प्लेटफॉर्म ऐसा नहीं है जहाँ पर लोग आएँ और अपनी आइडियाज़ को एक प्रॉपर स्टार्टअप की शक्ल दें और किसी जगह पे मौजूद हों और जहाँ लोग आकर उनसे उनकी प्रोडक्ट को देखें, उनकी सर्विसेज को देखें और उस आइडिया को वो एग्जीक्यूट करें। तो ये इसका पर्पस था कि बच्चों से शुरू किया जाए। ये भी ये चीज़ कि पाकिस्तान में इस वक्त जो बच्चे हैं वो भी बड़े नॉन प्रोडक्टिव चीज़ों में लगे हुए हैं, हम देख रहे हैं, तो उनको कैसे प्रोडक्टिव जगहों पे लाया जाए। तो इस पूरे इवेंट का मकसद है कि 3 सेगमेंट हमने डिफ़ाइन किया कि जो 10 से 20 साल के दरमियान बच्चे हैं वो क्या प्रोडक्ट आइडियाज़ या छोटा सा स्टार्टअप लेकर वहाँ आएँ, डिफरेंट स्कूल से, कॉलेजेस से। जो 20 से 30 साल के दरमियान लोग हैं वो क्या वहाँ पर लेकर आएँ, और फिर 30 से ऑनवर्ड्स लोग जो हैं वो वहाँ पे। सो ये 3 सेगमेंट्स होंगे। वहाँ पे जजेस होंगे जो कि जिनके अच्छे आइडियाज़ होंगे उनको एक प्राइज़ भी मिलेगा। और ऑब्वियसली इट्स नॉट ऑल अबाउट प्राइज़, इट इज़ अबाउट एक्चुअली शोइंग द प्रोडक्ट टू द वाइडर ऑडियंस, जहाँ हज़ारों लोग आ रहे हैं। तो असल में बच्चों को स्कूल्स, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ को ये दिखाना कि प्रोफेशनल्स क्या कर रहे हैं, उनके स्टार्टअप्स क्या हैं, और उनको ये दिखाना कि एजुकेशन में क्या हो रहा है। तो असल में ये बेसिकली इंडस्ट्री और एकेडेमिया का लिंकेज जो है हमने सोचा कि इसी तरह से ही बेहतर हो सकता है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में 62 लाख लोग जो हैं वो 18 साल के होते हैं 1 साल के अंदर। ठीक है। तो 62 लाख जॉब्स तो हैं ही नहीं हमारे पास, क्योंकि वो वर्किंग एज में आ रहे हैं। तो क्या होना चाहिए इसका मुझे तो सिर्फ यही सोल्यूशन लगता है कि हमें मज़ीद बिजनेसेस क्रिएट करने हैं, मज़ीद एंटरप्रेन्योर क्रिएट करने हैं जो कि आगे जाकर बेसिकली मज़ीद जॉब्स क्रिएट कर सकें। तो ये एक उसकी कोशिश है और इसको इंशाल्लाह हम 6 सितंबर को करने से इंशाल्लाह। अच्छा साकिब साहब, अभी आपने बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात की कि हमें एंटरप्रेन्योर्स क्रिएट करने हैं या हमें उन्हें आइडियाज़, ये एक प्लेटफॉर्म तो है, बट आई बिलीव कि हमारा विद टाइम तो ये माइंडसेट इम्प्रूव हुआ है कि लोग स्टार्टअप्स की तरफ जा रहे हैं, बट एट द सेम टाइम हमारा जो एक नौकरी वाला माइंडसेट है वो अभी भी है इस सोसाइटी, क्योंकि हम स्मॉल बिजनेसेस के पास वो अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होती। एंड आई बिलीव कि जो पाकिस्तान के अंदर बिजनेसेस कर रहे हैं इट्स अ डिफिकल्ट एंड चैलेंजिंग टास्क समहाउ, बिकॉज सर्कमस्टांसेस हैं, टैक्सेस से लेकर एवरीथिंग, यू नो, आपको एक सूटेबल एनवायरनमेंट नहीं मिलता। आपने जब अपना स्टार्टअप किया था, व्हाट चैलेंजेस जो अब आप समझते हैं कि कम हुए हैं या ज़्यादा हुए हैं? I think I would say the main challenge is projection, financial planning जो है वो बड़ी ज़रूरी है। ये हमें काफ़ी चैलेंज आया क्योंकि बहुत सारे अनसर्टनटी हैं इस कंट्री में, लॉजिस्टिक कॉस्ट और ये सारी चीज़ें जो है एकदम चेंज होती हैं, पॉलिसीज़ चेंज होती हैं, तो वो एक चैलेंज तो है बहुत ज़्यादा। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कोई ऐसा काम है जो चैलेंज के बगैर है, तो अब चैलेंज फेस होगा ही। कोई भी आप कामयाब इंसान की स्टोरी निकाल कर देख लें, आपको नहीं नज़र आएगा कि उसने मुश्किलें झेले बगैर कामयाब हो गया, तो फिर वो कैसी कामयाबी हुई। तो मुश्किलें तो आएंगी और प्रॉब्लम्स आएंगी, लेकिन उसके वर्क अराउंड्स, उसकी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करना, मूव ऑन करना तो है। लेकिन जैसे आपने कहा कि लोगों में जॉब्स का रुझान है, हम ये नहीं कह रहे कि जॉब बिल्कुल बुरी चीज़ है, करना चाहिए, ज़रूर करनी चाहिए, ताकि आपको पता चले इंडस्ट्री में क्या हो रहा है, कॉर्पोरेट कल्चर क्या होता है, सियासत क्या होती है कंपनीज़ में, और लोग कैसे एक दूसरे को ऊंचा नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि आपको उस चीज़ का आइडिया भी हो कि ये कल्चर भी ये होता है। और फिर ऑब्वियसली लेकिन पर्पज़ ये है कि एटलीस्ट सारी ज़िंदगी ना इस पे लगे रहें, अपने बिजनेस को भी टाइम दें, साथ साथ अपना एसेट भी बनाएं। बेसिकली दैट्स द इनकरेजमेंट व्हिच वी वांट टू मेक। अच्छा, ये आपने इंटरेस्टिंग बात की है कि एक्सपोजर के लिए हाउ डज कॉर्पोरेट वर्ल्ड वर्क्स, ये सारा आइडिया लेने के लिए वन शुड डू एम्प्लॉयमेंट एंड एवरीथिंग, बट एट द सेम टाइम आई बिलीव कि जब लोग इन स्टार्टअप्स के हवाले से सोचते हैं तो उनके पास एक गाइडेंस या गाइडलाइन नहीं होती है, बिकॉज मोस्टली जब आप स्टार्टर्स या तो वो एक्सीडेंटली आए होते हैं या उनको किसी चैलेंज, किसी ने पुश किया होता है, कोई हेल्प मिली होती है। जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट से लेकर जो प्री प्लानिंग होती है
mostly youngsters face challenges in that? اسی لیے بیکاز جو ہمارا معاشرہ ہے وہ صرف کامیابی دیکھتا ہے, وہ صرف یہ دیکھتا ہے کہ اگر یہ میرے محلے دار کامیاب ہو گیا ہے تو میں بھی فوراً کر سکتا ہوں. تو سوشل میڈیا پہ جو آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ راتوں رات یہ ہو سکتا ہے نال دس, تو وہ لوگوں کو فیڈ کرتا ہے ایسا کہ وہ سمجھتے ہیں وہ بھی ایک چیز شارٹ کٹس ہے, فوراً سے کر سکتے ہیں. تو اس لیے یہ سمجھنا ہوگا اٹ ٹیکس ٹائم, اٹس ناٹ این ایزی رائڈ ٹو بلڈ یور اون بزنس. یہ ایک اوڈ لائف ہے, یہ نہیں ہے کہ ایون لائف میں صبح اٹھے 9 بجے اور 6 بجے گھر آ گئے اور پھر بس کچھ نہیں. یہ بزنس لائف ہے جس میں کوئی ورکنگ آورز نہیں ہے, کوئی چھٹی نہیں ہے, بہت پرابلمز ہیں ڈیلی لائف میں, کبھی کوئی فکس سیلری نہیں ہے آپ کی, کبھی نہیں بھی آنی ہے. تو دس از ہاؤ پیپل نیڈس ٹو پریپیئر فار وین دے آر بلڈنگ اے بزنس. بٹ اوبیسلی ہارڈ ورک ریکوائرز ہے, ایٹ لیسٹ آپ کو کچھ سال دینے ہوں گے اپنے کسی بھی بزنس کو اسٹیبلش کرنے میں. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جو اگر کسی کامیابی کی کوئی اسٹوری دیکھتے ہیں تو یہ دیکھیں گے اس کے پیچھے مشکلیں کتنی تھی, ہارڈ ورک کتنا تھا, نہ کہ ایک دم سے اس میں جمپ کر لے اور بعد میں کہ جی یہ تو تھا ہی, اس نے کیا تھا میرے ساتھ تو نہیں ہوا. یو آر سو رائٹ. اچھا, کمپنیز کے حوالے سے جو ابھی آپ کے اس فیسٹ کے اندر بہت سارے ظاہر ہے انٹرنیشنل نیشنل کمپنیز پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں, کس طرح کی اپرچونیٹیز کو آپ نے زیادہ فوکس میں رکھا ہوا ہے, اور جہاں پہ آپ نے اکیڈمیا کی بات کی ہے اور پروفیشنل جو ایک آرگنائزیشن جب لوگ کام کر رہے ہیں ان کے جو نیٹ ورکنگ ہے وہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ چیز ہونے والی ہے. آئی تھنک ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ کے لوگ ہیں, اسکولز ہیں, کالجز ہیں, یونیورسٹیز ہیں, پھر اس کے بعد چھوٹے چھوٹے اسٹارٹ اپس ہیں جیسے وومنز ہیں, ان کی کوئی جویلری شاپس ہیں, کوئی بچہ ہے جس نے فریگننسز بنائی ہوئی ہیں. ایک بچی ہے میں دیکھ رہا تھا 9th کلاس کی جس نے فینسی ڈریسز کا اسٹارٹ اپ بنایا ہوا ہے. وہ اعظم کلاتھ مارکیٹ گئی ہے اپنے فادر کے ساتھ, وہاں سے کپڑا خریدا ہے, کپڑا خرید کے ٹیلر کے پاس آئی ہے, اس کو سوشل میڈیا سے دکھایا مجھے ایسا چاہیے, اس نے بنایا, پھر اس کو پورا اس نے تیار کر کے کہا کہ اب یہ 25,000 روپے کا, اور میری کاسٹ جو ہے وہ تقریباً 16-17 آئی ہے. تو دس از ہاؤ شی از پریزنٹنگ اینڈ شی از لکنگ فار این انویسٹر ٹو اسکیل اپ. دیٹس ہاؤ دا مائنڈ سیٹ وی نیڈ ٹو پریپیئر فار دا پیپل کہ لوگ کس طرح سے ساتھ ساتھ پریکٹیکلی بھی کام کریں. اصل چیلنج یہ ہے جب یہ ایجوکیشن کر کے باہر آتے ہیں تو باہر آنے کے بعد کہتے ہیں کرنا کیا ہے, اصل میں یہ کلیولس ہوتے ہیں کرنا کیا. ہمارے پاس لوگ آتے ہیں ماسٹرز کر کے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کیا کریں, ہم کہتے ہیں کہ یو آر سپوزڈ ٹو بی ماسٹرز آن سم تھنگ. تو اصل میں یہ چیز جو یونیورسٹیز میں بھی بہت انکریج کیا اس آئیڈیا کو, کیونکہ یونیورسٹیز کے بچے بھی کرنا چاہتے ہیں, تو ہم نے سب کو ایک جگہ پہ اکٹھا کر لیا, اور یہاں سے ہمارے پاس جو دوسرے بزنسز تھے ان کو بھی اکٹھا کر لیا. تو اس میں بہت بڑی بڑی آرگنائزیشنز بھی ہیں, چھوٹے لوگ بھی ہیں, تو سب کو ایک جگہ پہ انشاءاللہ اکٹھا کیا. انشاءاللہ ان دا اینڈ ہمارے پلیٹ فارم سے اپنے اس فیسٹ کو لے کے جو 6th آف سپٹمبر کو ایکسپو سینٹر میں ہونے جا رہے ہیں, اینی تھنگ یو وانٹ ٹو سے؟ ویل آئی وڈ سے کہ اس وقت پاکستان میں بہت زیادہ چیلنجنگ ہے معاشی, اور اگر آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں, انٹرپرنور بننا چاہتے ہیں, یا انٹرپرنور ہیں, یا انٹرپرنور کو فروغ دینا چاہتے ہیں, تو یہ ایونٹ بالکل آپ کے لیے, کیونکہ یہاں پر ایسے لوگ ہوں گے جو کہ پروڈکٹیو کام کر رہے ہیں, پروڈکٹیو بات کریں, اپنی فیملیز کو لے کر آئیں, بچوں کو لے کر آئیں, رشتہ داروں کو لے کر آئیں, اور یہاں پورا دن ایک اس طرح سے اسپینڈ کریں کہ جب آپ یہاں سے باہر نکلیں تو آپ کو آئیڈیاز جو ہے آپ کے ذہنوں میں اتنے آئیڈیاز ہوں کہ میں بھی یہ کر سکتا ہوں. تو انشاءاللہ وی لک فارورڈ ٹو سی یو آل. لولی, تھینک یو ویری مچ ثاقب صاحب, بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے. ثاقب ہمارے ساتھ موجود تھے. جی